बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अहले बैत सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्ली अलैहि। मैं अल्लाह दी ज़ात ते उम्मीद रखना मेरे तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल सही सलामत होंगे। अल्लाह खालके कायनात सब दे उत्ते अपना करम ते अपना फजल फरमाए और अल्लाह पाक आपनू मदीनातुल मुनव्वरा और मक्कातुल मुकरमा दी ज़ियारत नसीब फरमाए और अल्लाह ताला आप दे उत्ते अपना ख़ास करम और अपना ख़ास फजल फरमाए और अल्लाह ताला आपकी हर एक नेक जायज़ दुआ को अल्लाह अपनी बारगाह कुदूस में कबूल व मंजूर फरमाए। दोस्तों, आज जुम्मतुल मुबारक है, तो जुम्मतुल मुबारक के दिन आपको कसरत के साथ दरूद सलाम पढ़ना चाहिए। अगर आप दरूद सलाम पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह बराबर आप पर अल्लाह की रहमत नाज़िल होगी। मेरे प्यारे भाइयों, सबसे पहली हदीस मुबारक जामे सगीर के अंदर है, सुनिएगा। सरवर कौनान सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दरूद पाक पढ़ कर आरास्ता करो, क्योंकि तुम्हारा मुझ पर दरूद पढ़ना बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। यानी कि तुहाडे वास्ते क़यामत वाले दिन वो नूर बन जाएगा जो कि तुम दरूद मेरी ज़ात के ऊपर पढ़ोगे। ये मेरे आका का फरमान है। दूसरी हदीस मुबारक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ता मेरी कब्र पर मुकर्रर फरमाया है जिसे तमाम मखलूक की आवाज़ें सुनने की ताकत अता फरमाई है। बस क़यामत तक जो कोई मुझ पर दरूद पढ़ता है तो वो मुझे उसका और उसके बाप का नाम पेश करता है और कहता है, फ़लाँ बिन फ़लाँ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ा है। यानी कि वो फरिश्ता अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर होकर जिसने दरूद पढ़ा है उसका नाम भी बताता है और उसके वालिद का नाम भी बताता है। सुनिएगा मेरे प्यारे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में सबसे ज़्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जो सबसे ज़्यादा मुझ पर दरूद पाक पढ़ता होगा। यानी कि वो आदमी क़यामत के दिन हजूर नबी रहमत शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़्यादा नज़दीक करीब होगा जो मेरे आका पर कसरत के साथ दरूदो सलाम पढ़ता होगा। सुबहान अल्लाह। हजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो रोज़ाना सुबह शाम 10-10 मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा क़यामत के दिन उसको मेरी शफाअत नसीब होगी। अगर कोई आदमी चाहता है कि क़यामत के दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शफाअत मुझे नसीब हो, फरमाया वो 10 मरतबा सुबह और 10 मरतबा शाम को मेरी ज़ात पर दरूद पढ़े। अल्लाह पाक क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत उसके हक़ में मंजूर फरमा देंगे। सुबहान अल्लाह, क्या बात है जी। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम्हारे कान बजने लगे तो मुझ पर दरूद पढ़ो, अल्लाह ताला तुम पर अपनी रहमत फरमा देगा। सुबहान अल्लाह जी, क्या बात है जी। सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स जुम्मा के दिन 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा वो क़यामत के दिन ऐसा नूर लेकर आएगा अगर सारी मखलूक में तकसीम किया जाए तो सबको कफ़ायत कर जाएगा। तमाम मखलूक नू देखो कि दरूद पाक एक ऐसा नूर होगा क़यामत के दिन, दरूद पाक की बरकत ऐसी होएगी, ऐसा नूर होएगा। फरमाया कि तमाम मखलूक उते दरूद पाक का नूर वंड दिता जाए, फरमाया सब नू कफ़ायत कर जाएगा। सुबहान अल्लाह जी, क्या बात है जी दरूद पाक की।
سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر ایک دن میں 1000 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، فرمایا اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ میری دنیا اور میری آخرت، میری قبر حشر بہتر ہو جائے، فرمایا وہ مدینے والے مصطفیٰ پر روزانہ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھے گا، اللہ تعالیٰ تب تک موت نہیں دے گا جب تک اس کو جنت میں اس کا مقام نہیں دکھا دے گا۔ سبحان اللہ، یہ درود پاک کی فضیلت ہے پیارے بھائیوں۔ جمعہ کے دن خاص میرے نبی پر محبت کے ساتھ، عشق اور لگن کے ساتھ، شوق کے ساتھ میرے آقا پر درود پڑھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دنیا آخرت بہتر ہو جائے گی، آپ کے تمام معاملات، تمام غم آپ کے دور ہو جائیں گے، آپ کے دل کو سکون ہو جائے گا۔ سنیے گا حدیث مبارکہ، تاجدار مدینہ سرور کرب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر، فرمایا کہ اہل محبت کا درود میں خود سنتا ہوں۔ سنیے گا حدیث پاک، کیا بات ہے جی۔ فرمایا اہل محبت، یعنی کہ میں یہ بتا دوں آپ کو، محبت والوں کا درود ہم خود سنتے ہیں، سبحان اللہ، اور انہیں میں پہچانتا بھی ہوں، جبکہ دوسروں کا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے۔ دلائل الخیرات کے اندر یہ بات موجود ہے میرے پیارے بھائیوں، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے میرے پیارے بھائیوں، ہیں جی۔ فرمایا اتنی جلدی ٹھنڈا پانی آگ کو ختم نہیں کرتا کہ جتنی جلدی میری ذات پر پڑا ہوا درود تمہارے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے، سبحان اللہ۔ تو دوستو، اگر اپنے گناہ ختم کروانے ہیں تو پھر بھی آپ کو درود پڑھنا پڑے گا۔ اگر آپ نے پول صراط سے گزرنا ہے آسانی کے ساتھ، آپ کو درود پڑھنا پڑے گا۔ اگر آپ اپنے غم ختم کرنا چاہتے ہیں تو فرمایا میری ذات پر درود پڑھیں۔ اگر کسی مشکل میں ہیں تو میری ذات پر درود پڑھیں۔ درود تم مجھ پر پڑھو گے، میرے نبی کہہ رہے ہیں، درود تم مجھ پر پڑھو گے، ہاں جی، اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے تم پر آسانیاں کر دے گا، اپنی رحمتوں کا نزول کر دے گا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، حدیث مبارکہ سنیے گا۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص مجھ پر روزانہ 100 مرتبہ درود بھیجے گا، اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری کرے گا، اور اس سے یعنی کہ 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی حاجات پوری ہو جائیں گی۔ فرمایا جیڑا بندہ درود و سلام پڑھے گا، اللہ خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک آپ پر اور مجھ پر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ پاک میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔